अलर रसूल अत्तुराबा। ए सहाबो माला बा यौ जवाब राकवै, माला बा यौ जवाब नन राकवै ची ज़मा अब्बा जान खो माला खौरो के पटको स्तासु दी नफ्सुनु तासु ला इजाज़त दरकौ, स्तासु दी नफ्सुनु तासु ला इजाज़त दरकौ ची ज़मा अब्बा जान खो माला खौरो के पटौ। तासु न दा इमामुल अंबिया गा मजलिस यीर शो, तासु सर दा गा नास्ता यीर शवला ची ज़मा अब्बा जान खो माला खौरो के पटको। वही सुब्बत अलैया मसाइबुन लौ अन्नहा सुब्बत अलल अय्यामी सिरन लयालिया। वही दिसी मसाइब रा बांदे रालल, दासी मसाइब रा बांदे पर लपसे रालल का दा मसाइब पशपू रागले वे नूरज़ी बे को पौरज़ो रागले वे सिरन लयालिया दौरज़ो न बैशपी जोड़ी कड़ी वी। दिसी मसाइब रा बांदे रालल ची ज़मा प्लार अब्बा जान इमामुल अंबिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द दुनिया न लाड़ और वफात शो वली बसदमा न रसेदला प्लार और बिया द इमामुल अंबिया पशांति प्लार अगलाड़ द दुनिया न चे कलमम प सफ़र तो प सफ़र नरा बगे फातमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कर वरागे प सफ़र ज़मा चे वापस बरागे नु बिया बम डुम्बे दागे कर लाड़ो बड़ुम्बेर व कर वरगे चे बद सफ़र न वापस रागे बिया बो करला। नो दा मुंगव तासु त यौ तालीम रा कई ची मुंगव तासु बांदे मर्ग रा रवान दे मुंग बम वफात कीगु। दा से लोई लोई हस्ते अंबिया कराम वफात शिवी दिनो नो मुंग खो वफात यकीनी दे वफात कीगु ब मर्ग ला तैयारे कवे। ए चकल इंसान मुर्शी का नाम हदीस मुबारक के रादी इदा मातल मय्यत चिकल सड़े मुर्शी का ना दा खबर द उस न याद वही चीज़ ब मड़ी मऊदिस की खबरी बकी। हदीस मुबारक के राजी का ना चिकल बंद मुर्शी नो कालतिल मलाइका मा कद्दमा व काल बनु आदम मा खल्लफा। चिकल सड़े मुर्शी नो यौ किस्म खबरी दा खलक की और यौ किस्म खबरी दा फरिश्ती की। नो द दीन ज़ान अवल खबर अवल पकार दी नो ची सड़े मर्शी नो खलक वही बनु आदम वही मा खल्लफा यौ बल तो वही रुस्तु ती सपाती शु हों खलक वही के न वही यारा जहदादी वो पटी वो बीबी हुआ बची वो कम बचे दे नो खलक खबरी की वे रुस्तु ती सपाती शु और फरिश्ते कालतिल मलाइका फरिश्ती पदा टेम की खबरी की वही मा कद्दम फरिश्ता बली तो वही मखी तयसली गिली मखी त मख गो रहे रुस्तु प्रेदा वो बच्ची पाती दियो खजा पाती दा जयदाद पाती दियो लस जरेबा पाती दा अगर पाती दिया दा वारिसानु माल ले मा कद्दम यो फरिश्ता बली तो वही मा कद्दमा सही मखी तली गिली दी मखी तय शेषता पसबई बखी रुख पे चरत उड़ू सब कीगी मा कद्दमा मखी तय सली गिली दी मखी त मुंग सली गिली सो मुंग को रालो डीर वो बचोले खडीर चिरुस्तो यार वो डेर खपलारो डेर जयदादी बचोल बिल्कुल दा मनम चे दा खपलारो चे असे वरला अलुजवले न दे खुजवाम प्लार प बचो दी दुमरा रहम कौनो पजान खुबदिम रहम करे दा अलुजवल नदी प्लारा ची यौ पटे यौ जरेबा यौ कनाल की जुमात जोड़ कड़े वे और चरता मदरसा दी जोड़ा कड़े वे चरता यतीम खाना दी जोड़ा कड़े वे चरता यतीमानानु लदे कपड़े अगस्ते वे चरता क्वंडो लदे राशन अगस्ते प्ला रजान लखुची दे सले गले वे मा कद्दम ची तमर्शी ची दे कली यतीमानान खुलास उचित की कना ची अल्लाह वही बखी पद खुमुंगा आबादू नो ची फरिश्ता बली तो वही ची मा कद्दम हाउ द कली खलक वही खद ची खलास शूती ची कि सही खत्म शवला पस बदी अल्लाह बखी पसो नो दा आवाज याद साथ ची फरिश्ता बराबानी दा आवाज की ची मा कद्दम। हदीस मुबारक के राजी कना कुरान किम व चिकल द क़यामत शपेले उपु को हलशी दा हर सबलाडशी फ़कानत सराबा पड़क द शगी बती जूड़शी बिल्कुल हर स ख़त्म
کده چا 10 جریبه جایداد دی که 100 جریبه جایداد دی لاړ ختم ستا دومره نه پکارېږي نبی علیہ السلام صحابه کرامو ته وی دا تاسو د آبادي نه دي کړي وي دا دای دا پاخه آبادي دا اوس چې مونږ کوو ځان لمپېړه ډک کو ټایل پرخ دی پکې چوت دی پکې راشه مصري راوله دا ګټه لرکوه امام الانبیاء فرمایل وی پدی کې اس خیر نشته اس خیر نشته چې چا څومره نفقه مالونه لګولی دي پاغي کې خیر شته خو علاوه د دینه چې پدی کې اس خیر د آخرت نشته د دنیا خیر شته خو د آخرت نشته ګوره دا 2-3 کروڑه چې دی لګولی دا تا لرستو پیدا نه درکوي چې فرشتي आवाज وکړو چې ما قدم مخې ته څه لیږلي دي نو دا بیا پکې نه راځي مخې ته هغه به دې په کار راشي دا ټولې ځمکې به والوځي پړق د شګې به شي د چا په ځمکه کې چې جومات جوړ دی بختور دی هغه خلق دا ځمکه به نه خوري دا به الوځي نه دا ځمکن د جومات ته حدود دا به راغونډ شي دسي بیت الله به یې ځان ته راکاږي کعبه به